कुरान करीम की बेहुरमती की जाती है, तौहीन रिसालत हो रहा है, मस्जिदों की दीवारों पर चढ़कर इश्तियाल अंगेज नारे लगाए जाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों, दिल्ली जमा मस्जिद की शाही इमाम साहब की जुबानी है कि मुसलमानों को दाढ़ी को नोचा जाता है, कुरान करीम की अपमान की जाती है और मस्जिद की दीवारों पर चढ़ के नाराएं लगाई जाती है, और इसी तरह कब तक चलते रहे। इस वीडियो को देखें और देखने से पहले चैनल को भी सब्सक्राइब करें, साथ में लाइक भी करें। चलिए इस वीडियो को देखते हैं। इमाम साहब की जुबान का सवाल नहीं, ये वतन अजीज की इज्जत, बका और सलामती का सवाल है, बल्कि ये तमाम अकायद, मज़ाहिब, तहजीब व तमद्दुन का मुश्तरका आलमी मरकज़ और गहवारा है। इस चमन में सब एक दूसरे से कई मुद्दों में बुनियादी इख्तिलाफात के बावजूद सब एक इकाई की तरह सदियों से रहते चले आ रहे हैं। अब ऐसा क्या हो गया कि अक़लियत की, मुसलमानों की हर चीज जुर्म बन गई और अक्सरियत का गलत भी सही हो गया। बुजुर्गों, नौजवानों, मुसलमानान हिंद इस मुल्क की तनहा सबसे बड़ी वहदत है, और तमाम दुनिया में किसी एक मुल्क में भी सबसे ज्यादा बड़ी आबादी है। तक़सीम हिंद के बावजूद भी नफरत और बाजार का, नफरत का बाजार आज गर्म है। इससे पहले आपने और हमने कभी ऐसा नहीं देखा था। माजी में भयानक फसादात हुए, कत्ल गारत गरी हुई, नमाज पढ़ते हुए निहत्ती मुसलमानों पर गोलियां चलाई गईं, लातादाद मुसलमानों को जिंदा जमीन में दफन करके उस पर ट्रैक्टर चलाकर गोभी उगा दी गई। आपको याद होगा, मेरठ में ट्रक में भरकर मुसलमानों को नदी के किनारे ले जाया गया और उनके सीनों पर गोलियां मारकर उनको नदियों में बहा दिया गया। हजारों सिखों का कत्लेआम हुआ, लाखों मासूम जाने तक़सीम वतन की जिम्मेदार हुई, मगर उस वक्त भी नफरत का जहर मुल्क में नहीं फैला। एक वक्ती तौर से हालात खराब हुए, लेकिन और हिंदू और मुसलमानों के दरमियान जो आज नफरत है, वो नफरत उस वक्त इतनी नहीं फैली थी। आसाम में नीली का भयानक फसाद आपको याद होगा। नीली के मकाम पर 16 गांवों से मुसलमान खदेड़ दिए गए थे। 3000 से ज्यादा मुसलमानों का एक तरफा कत्ल हुआ। मगर आज असम में जिस तरह से नफरत आज फैलाई जा रही है, इसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। मुसलमानों को बेवकूफ बनाने के लिए कमीशन बनाए गए, लिब्रान कमीशन बना, गोपाल कमीशन बना,
श्री कृष्णा कमीशन बना। इसके अलावा भी मुख्तलिफ कमेटियां बनी, मुख्तलिफ कमीशन बने। मुसलमानों को डरा डरा कर वोट हासिल किए गए, इख्तिदार हासिल किया, लेकिन नाइंसाफी, महरूमी इस मुल्क में मुसलमानों के मुकद्दर बना दिए गए। आज़ादी के बाद वो तमाम तहफ़्फ़ुज़ात जो इस मुल्क में मुसलमानों को मिलना चाहिए थे वो नहीं मिले। इन तहफ़्फ़ुज़ात से एक साजिश के तहत मुसलमानों को इस मुल्क में महरूम रखा गया। इस मुल्क के मुसलमानों का हमारा क्या गुनाह है कि मस्जिदों की दीवारों पर चढ़कर इश्तिआल अंगेज नारे लगाए जाते हैं, मुसलमानों की दाढ़ियों को नोचा जाता है, ट्रेन में सफर के दौरान मुसलमानों को पुलिस के जरिए कत्ल किया जाता है, कुरान करीम की बेहुरमती की जाती है, तौहीन रिसालत हो रहा है, वक्फ तरमीमी बिल के जरिए मुसलमानों को परेशानी में मुब्तला किया जा रहा है, धर्म संसद के जरिए मुसलमानों को कत्ल करने की इस मुल्क पे धमकियां दी जा रही हैं। कब्रिस्तानों, मज़ारात और खानकाहों की बेहुरमती, हुजूमी तशद्दुद, मुसलमानों को पकड़ा और उसके बाद चाकुओं से गोद दिया गया, गोदा जा रहा है। जरा सा एहतजाज हुआ, जरा सा एहतजाज किया गया, अदालती हुक्म के बगैर शहरों शहरों बुलडोजरों से उनके मकानात को मुनहदिम किया जा रहा है। बरसरे इक़्तिदार जमात का मुस्लिम नुमाइंदगी से मुकम्मल खाली रहना, यह भी सितम ज़रीफ़ी, बेजा ज़बान दराजी करके मुसलमानों को खौफ हिरास में मुब्तला किया जा रहा है। इतना ही नहीं बल्कि बंगाल में अगर एक हिंदू बेटी का रेप होता है तो पूरा मुल्क सड़कों पर आ जाता है, आवाजें उठती हैं। और वही जुल्म जब उत्तराखंड में एक मुस्लिम बेटी पर हो तो हर सू खामोशी छा जाती है। मैं आज उस हिंदुस्तान को तलाश कर रहा हूं जिसका ख्वाब हमने और हमारे बुजुर्गों ने माजी में देखा था। वक्फ तरमीमी बिल आया, वक्फ शरीयत का हिस्सा है। हिंदुस्तान के मुसलमानों ने अपनी जायदादें, अपने मकानात वक्फ किए, किसी ने वक्फुल्लाह किया, अल्लाह के नाम पर वक्फ किया, किसी ने यतीमों के लिए वक्फ किया, किसी ने किसी इदारे के लिए वक्फ किया। उसको महफूज रखना, उन दस्तावेजात को महफूज रखना, यह आम मुसलमानों का काम नहीं है, न था। यह काम औकाफ का था, वक्फ का था कि उन तमाम दस्तावेजात को महफूज रखते और उन जायदादों को महफूज रखते जो हिंदुस्तान के मुसलमानों ने इस मुल्क में वक्फ की और वक्फ के सुपुर्द की।
آج اس کی سزا ہندوستان کے مسلمانوں کو کیوں مل رہی ہے؟ وقف ترمیمی بل لا کر مختلف ریاستوں میں، مختلف اسٹیٹ میں جو اوقاف ہیں وہ مسلمانوں نے نہیں بنائے، وہ اسٹیٹ گورنمنٹس نے بنائے۔ اور ان لوگوں کو اوقاف میں لایا گیا جو ان کے آگے ہاتھ جوڑتے تھے اور جو چاہتے تھے کہ ہمیں ایم ایل اے بنا دیں، ہمیں ایم پی بنا دیں، ہمیں فلاں چیئرمین بنا دیں۔ ان لوگوں سے کہا جاتا تھا کہ ہم تمہیں وقف میں لے آئیں، اور ان لوگوں کو حکومت نے اوقاف میں بھیجا، مسلمانوں نے نہیں بھیجا، اسٹیٹ گورنمنٹ نے بھیجا، جو بدعنوان تھے، جنہوں نے جائیدادوں کے دستاویزات کو بیچا، ختم کیا اور خفیہ طور پر ان جائیدادوں کے سودے کیے۔ تو اس کا ذمہ دار عام مسلمان نہیں ہے، ملک کا مسلمان نہیں ہے، اس کی ذمہ دار ماضی کی اسٹیٹ گورنمنٹ ذمہ دار ہیں، جنہوں نے ایسے لوگوں کو اوقاف پلائے جو بدعنوان تھے۔ آج آپ نے جن جائیدادوں کو وقف کیا ہے ان کے دستاویزات اگر آپ وقف میں جا کر تلاش کریں گے تو دستاویزات نہیں ملیں گے، کسی ایک کا مل جائے، ایک دو کے مل جائے، لیکن اس مجموعی طور پر نہیں ملیں گے۔ کس نے غائب کیے؟ عام مسلمانوں نے نہیں، وہ جو وقت پر قابض تھے اور جنہوں نے اوقاف کے ان لوگوں کو بٹایا۔ آپ جائیے، مساجد، سینکڑوں مساجد ہیں ہندوستان بھر میں جو اوقاف کے ماتحت، لیکن یا تو خنزیر کے گوشت کی دکانیں کھولی ہوئی ہیں، یا لوگ رہ رہے ہیں، مکانات بنے ہوئے ہیں، وقف کی زمینوں کو بیچا گیا۔ لیکن کیا کس نے؟ جو وقف میں تھے اور رہے۔ میں زیادہ دور نہیں جاتا، رنگ روڈ پر، دہلی میں رنگ روڈ پر پرانا قبرستان، اس کے برابر ملینیم پارک ہے، آپ نے دیکھا ہوگا۔ اس کی کئی بیگھہ زمین سابقہ بورڈوں نے دوسروں کے حوالے کر دی۔ آج اس پارک میں عیاشی کے اڈے بنے ہوئے ہیں۔ مسلمان دیکھتا ہے اور روتا ہے کہ ہمارے بزرگوں نے جن جائیدادوں کو وقف کیا تھا، آج وقف نے ان حالات کو بیچ کر تباہ و برباد کر دیا۔ تو ضرورت ہے، اس ترمیمی بل کی ضرورت نہیں، ضرورت ہے کہ ان لوگوں کو اوقاف میں وقف میں لایا جائے جو صاحب ثروت ہوں، جو وقف کی اصلاح چاہتے ہیں، جہاں ڈاکومنٹس محفوظ رہیں، وقف جائیدادیں محفوظ رہیں۔ لیکن یکسر بورڈ میں ایسی تبدیلیاں پیدا کر دینا جس سے مسلمانوں میں غم و غصہ پیدا ہو، تشویش ہو، یہ مناسب نہیں۔ بورڈ بنائیے، اچھے لوگوں کو لے کر آئیے۔ میں ایک واقعہ آپ کو بتاؤں، امتیاز احمد خان IAS تھے اور پرائم منسٹر ہاؤس میں جوائنٹ سیکرٹری ہوا کرتے تھے، وہ دہلی وقف بورڈ کے چیئرمین بھی تھے، 7 سال بورڈ کے چیئرمین رہے۔ انہوں نے مجھ سے بیچ بیچ میں کہا کہ میں بورڈ میں نہیں رہنا چاہتا، میں خود بدنام ہو جاؤں گا، میں چاہتا ہوں کسی اور کے سپرد ہو۔ میں ان کو روکتا تھا کہ آپ کے بعد تو بالکل تباہ ہو جائے گا دہلی وقف بورڈ۔ کچھ سال تک روکے رہا، 7 سال جب ہو گئے انہوں نے کہا کہ اب میں نہیں روکوں گا، اب کوئی گنجائش نہیں ہے، مجھ کو چلانے نہیں دیا جاتا، دستاویزات غائب ہیں، زمینوں کو بیچا جا رہا ہے، میں اب اس سے سبکدوش ہو رہا ہوں۔ آخرکار وہ الگ ہو گئے۔ ایک IAS آفیسر
جس کے سینے میں درد تھا کہ میں اوقاف میں کچھ کر کے جاؤں، وہ نہیں کر پایا، تو حکومت کو چاہیے کہ ایسے لوگوں کو اوقاف میں لے کر آئے جو اس کا بھلا چاہتے ہیں، جو اس کو سنوار سکے، جو اس کو چلا سکے، بدعنوانی سے بچا سکیں، دستاویزات بچ سکیں۔ ایسا بورڈ حکومت کو بنانا چاہیے، نہ کہ ایسا بل کہ جو مسلمانوں کے اوپر تھوپا جائے۔ اس کو مسلمان، میں سمجھتا ہوں، برداشت نہیں کرے گا۔ عزیزان محترم، میں نے ان تمام حالات کا ذکر پورے ملک اور مہذب معاشرے کو دعوت فکر دینے کے لیے